बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये वजीफ़ा ये ज़िक्र अपनी दुकान कारोबार में बाआवाज़ बुलंद सुने। इससे इंशाअल्लाह ताला आपकी दुकान कारोबार पर अल्लाह ताला की रहमतों का नज़ूल होगा। दुकान कारोबार हर किस्म के नुकसान से, जादू टोने से, तावीज़ात से, नज़र बस से हिफाजत इलाही में आ जाएगा और आपकी दुकान कारोबार पर हमेशा ग्राहकों का रश होगा। रिज़्क़ के अंदर बरकत नसीब होगी। ये बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। अल्लाह ताला के मुबारक नाम का जिक्र किया जाएगा। इसके अलावा मुजर्रब सूरतें पढ़ी जाएंगी जो कि जादू टोने से हिफाजत के लिए, कारोबार की तरक्की के लिए बहुत ही मुजर्रब है। अब ये वजीफ़ा पढ़ा जा रहा है, आप हजरात इसको तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलियुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़ मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अल्लाह या बासितु या रज़्ज़ाक़ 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 या अल्लाह या बासितु या रज़्ज़ाक़
يا الله يا باسط يا رزاق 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 يا الله يا باسط يا رزاق
يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق
يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق يا الله يا باسط يا رزاق